बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की डिश में हमारे पास है भिंडी गोश्त। ये हैं कटी हुई छोटे छोटे कतलों में फ्रीज़ की हुई मैंने भिंडियाँ ली हैं 1 किलो, और बिल्कुल छोटे छोटे कतलों में इसको काटना है। और दूसरी साइड पे 4 अदद प्याज लिए हैं। फिर मैंने 2 अदद टमाटर और उसके साथ 2 अदद हरी मिर्च। मिर्चें मैं इसलिए ज़्यादा नहीं डालती क्योंकि मेरे बच्चे तो मिर्चें इतनी शौक़ से नहीं खाते, स्पाइसी खाना नहीं खाते इतनी। और साथ में मैंने रख दिया छोटा गोश्त बॉयल करने के लिए। ये मैंने पहले ही धो के बॉयल करने के लिए रख दिया था। और इसके साथ ही मैं करूँगी फ्राई भिंडियाँ। हाफ़ पहले डालूँगी, हाफ़ बाद में। अब देखूँगी ये घी गर्म हुआ है या नहीं, इसलिए इसमें थोड़ा सा मैं पहले 1 अदद भिंडी डाल के देखूँगी। तो ये तो हो गया हमारे पास घी गरम, और इसका मतलब है अब मैं हाफ़ भिंडियाँ इसमें डालूँगी फ्राई करने के लिए। और जब तक ये याद रखें कि भिंडियों का थोड़ा थोड़ा कलर ब्राउन आना चाहिए, तब वो खाने में भी मज़ा आता है उनको। ये 12 मिनट के लिए मैं गोश्त को बॉयल करूँगी, और 12 मिनट के बाद गोश्त को एक अलग देगची में निकाल के उसको भूनना शुरू कर दूँगी। ये अभी थोड़ा थोड़ा कलर आया है ब्राउन। अब जैसे ही मैं प्लेट में निकालूंगी आपको साफ वाज़िया नज़र आना शुरू हो जाएगा ये कलर ब्राउन है क्या, यानी भिंडियों का कलर किस तरह आना चाहिए। ये देखें जी, अब मैं हाफ़ जो रह गई हैं उसको फ्राई करूँगी, और बकाया फिर जैसे ही फ्राई हो जाएंगी सारी, फिर आपको बताऊँगी कि आगे करना क्या है। आपने पूरी वीडियो देखनी है। ये जैसे ही रेसिपी इस तरह की आप बनाएंगे ना, बड़े मज़े की ये डिश बनी थी। ये कलर है इन भिंडियों का, आपने इस तरह का कलर देना है थोड़ा थोड़ा। अब हो गया गोश्त यहाँ पे 12 मिनट हो गए। अब इसको एक अलग देगची में निकालूंगी। मैं भिंडियों में कितनी, मैं सिर्फ़ और सिर्फ चंद बोटियाँ डालती हूँ जायके के लिए। 2 मैंने हड्डियाँ और उनके साथ बोटियाँ लगी हुई थी, वो मैंने डाल दी, और इनके पानी समेत। ये नहीं कि मैंने अलग इसकी यखनी निकाली है, इसको यखनी को मैंने खुश्क करना है, बिल्कुल खुश्क। ये जो हाफ़ रह गई थी उनको फ्राई मैं कर रही हूँ। इन टमाटरों को मैंने इन कतलों में काटा है, और इस तरह मैंने वो सारे प्याज बारीक बारीक काट लिए हैं। और आपने प्याज़ों को क्या करना है, हाफ़ आपने फ्राई करने हैं और हाफ़ ये आपने मसाले में डाल देने हैं। ले जी, ये भी तैयार होने वाली हैं, इनको भी निकाल लेते हैं। साथ में इस पानी को खुश्क कर रही हूँ ताकि मैं इस पानी में जो भिंडियों का ऑयल होगा ना, भिंडियों का और प्याज़ों का, वो इसमें डालूँगी। ये भी निकाल लेते हैं हम। लें जी, ये तो हो गई तैयार भिंडियाँ फ्राई की हुई। अब इसमें हाफ़ मैं प्याज डाल दूँगी फ्राई के लिए। जब ये फ्राई हो जाएंगे तो फिर देखते हैं क्या करते हैं। पानी तो खुश्क होने वाला है, ऊपर से प्याज भी फ्राई होने वाले हैं। अब हम इसमें इनका मसाला बनाएंगे इस गोश्त में। हल्के हल्के इनको ब्राउन नहीं करना आपने। इनको जैसे ढीले प्याज हो जाते हैं ना फ्राई करके, तो उस तरह आपने इनको रखना है, ताकि वो जब भिंडियों में इनका मसाला तैयार हो या भिंडियों में इनको मिक्स किया जाए तो वो बिल्कुल ढीले ढीले प्याज खाने में अच्छे लगते हैं। इस तरह आपने प्याज़ों को रखना है। ये हो गई भिंडियाँ, ये हो गए टमाटर, और ये हो गए प्याज।
اور ان کا پانی آپ نے خشک کر کے بالکل اس میں وہ جو بھنڈیوں کا آپ نے گھی جو فرائی کرنے کے لیے رکھا تھا وہ آپ نے اس میں ڈال دینا ہے. یہ دیکھیں یہ جو گھی ہے آپ اس میں انڈیل دیں. یہ اب میں اس میں سارا گھی جو بھنڈیوں کا تھا اس میں ڈال دوں گی, اور وہ جو یوں سمجھ لیں بھنڈیوں کا بھی جو ہلکا ہلکا ان کے بیجوں کا ذائقہ ہے نا وہ اس میں چلا جائے گا. میں وقفے وقفے سے گھی اس لیے ڈال رہی ہوں کہ دیکھ رہی ہوں کہ زیادہ گھی نہ ڈال جائے مجھ سے, وہ پھر پتہ ہے بھنڈیوں میں بہت زیادہ گھی جون سا وہ اچھا نہیں لگتا. سوکھا دھنیا ڈال دیا, یہ آ گیا گرم مسالے میں زیرہ وغیرہ, کالی مرچ, یہ جو بیجوں والی مرچ ہوتی ہے جس کو ثابت مرچ کہتے ہیں, ریڈ چلی, یہ وہ ہے. نمک تو آلریڈی یخنی میں تھا, آپ اپنے حسب ذائقہ جتنا نمک آپ نے ڈالنا ہے وہ ڈال لیں. میں تو 1 اسپون ڈالتی ہوں, چھوٹا چائے کا چمچ. ہلدی گئی, یہ آپ ڈال دیں اس میں ٹماٹر اور مرچ کٹھے. اب اس کو اتنا کو بھوننا ہے کہ اس کا, میں تو بہت زیادہ بھونتی ہوں, میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ اس میں وہ نکل آئے, گھی نکل آئے. گھی تو آلریڈی پہلے ہی ہے. یہ میں نے رکھا ہوا ہے پیسٹ بنا کے لہسن کا اور ادرک کا, یا میں 2 چمچ ڈالوں گی اس میں, 2 یا 2.5 چمچ. اب اس کو آپ بھوننا شروع کر دیں تاکہ یہ جو کھڑے کھڑے ٹماٹر ہیں نا ان کا بھی پیسٹ سا بن جائے. یہ لیمن ہے, لیمن کا جو لیکوڈ ہوتا ہے, لیکوڈ جو یہ جتنا آپ نے اس میں ڈالنا ہے 1 اسپون 2 اسپون, میں نے تو اس طرح ڈالا ہے, میں اپنے اندازے کے مطابق. یہ تھوڑا سا نا کھٹا ٹیسٹ دیتا ہے اور مزہ لگتا ہے, مزہ آتا ہے بھنڈیاں کھانے میں. یہ دیکھیں اس کی تری نکل آئی, اور یہ دیکھیں اس کی شکل بھی اچھی آئے گی. اب جیسے یہ بہت زیادہ یہ اس کو میں بھونوں گی اور اس کا بالکل ملیدہ سا بناؤں گی, اور جو فرائی کیے ہوئے پیاز ہیں وہ اب میں اس میں ڈالوں گی. اس کو بھی آپ ان پیازوں کو بھی اچھی طرح مکس کر لیں. آ گئی اب بھنڈیاں, یہ تو پہلے ہی فرائی کی ہوئی ہیں, اب ان کو بھی اچھی طرح 1 یا 2 منٹ کے لیے آپ اس کو مکس کر لیں اس میں, اور اچھی طرح مکس کر لیں تاکہ جو مسالے کا ذائقہ ہے وہ بھنڈیوں میں بھی چلا جائے. یہ دیکھیں کتنی خوبصورت شکل اس کی آ گئی ہے. اب یہ یقین کریں اس دن کھانے میں بھی بہت مزہ آیا تھا ان بھنڈیوں کو, اور آپ یہ ریسیپی کریں, اس پہ اپلائی کریں, اس پہ ایکسپیریمنٹ نہ کریں, اس کو بس اس ریسیپی کے طور پر بھنڈی گوشت بنائیں, بہت مزے کی لگے گی. تو یقیناً آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اور آپ اس طریقے سے بنائیں, اپنی فیملی کو کھلائیں. اور نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.